अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट शायान शौकत और आप देख रहे हैं दी डॉक्यूमेंट्री विद न्यूज़ 30। आज ऐसी शख्सियत के बारे में हम आपको बताएंगे जिनको जनरल का लक़ब मिला। मैं किसी महकमे की बात नहीं कर रहा, बल्कि मैं एक सियासी जर्नल की बात कर रहा हूं जो MRD और ARD की तहरीकों का हीरो रह चुका है। जी नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं जो कि नवाबशाह के एक कस्बे 60 मील में पैदा हुए, एक ऐसा हीरो जिसने जमहूरियत की बहाली में मेन किरदार अदा किया। उनका नाम था सैयद वली मोहम्मद शाह, द वन मैन आर्मी। तहरीक बहाली जमहूरियत के दौरान जब नवाबशाह से चांडियों कबीले के सरबरा पुनल खान चांडियों ने ज़ियाउल हक की ताकत को ललकारा, तो दूसरी तरफ सैयद वली मोहम्मद शाह बाअसर लोगों की परवाह किए बग़ैर कुछ शाहरा से जहां जनरल ज़िया और उनके सरकारी काफ़िले का गुज़र था, दरख्तों और बिजली के खंभों पर बैनर आवीज़ा करार दे दिए गए। इस शहरा से किसी गैर जमहूरी हुक्मरान का गुज़रना ममनू है। इंतज़ामिया और फ़ौज हरकत में आ गई, बैनर उतार लिए गए और जनरल ज़ियाउल हक ने अली कुली ख़ान को ये अहकामात जारी किए कि वली मोहम्मद शाह को देखते ही गोली मार दी जाए। सूरत हाल को देखते हुए मोहम्मद बख्श धामरा मरहूम के कहने पर वली मोहम्मद शाह ज़ेर ज़मीन चले गए। उनके मंज़र से गायब होने के बावजूद जनरल ज़ियाउल हक को अपनी गुज़रगाह तब्दील करनी पड़ी। इस वाक़े के बाद से सैयद वली मोहम्मद शाह को जनरल शाह के नाम से जाना जाने लगा। इस लक़ब को बेनज़ीर भुट्टो ने दौरे नवाबशाह के मौके पर दिया था। आइए चलते हैं वली मोहम्मद शाह के साथियों के पास और उनसे वली मोहम्मद शाह की शख्सियत के बारे में जानते हैं। ये हमारे जनाब वली मोहम्मद शाह साहब पार्टी के बहुत ही पुराने वर्कर थे, जियाले थे, ओहदेदार थे। ओहदेदार भी उस ज़माने में जब यहाँ पाकिस्तान में सियासत में काली रातें चल रही थीं। वो काली रातें जो ज़ियाउल हक के ज़माने में हमारे साथ जुल्म किए गए, हम उस दौर को काला दौर कहते हैं। ज़माना वो था कि जिसमें बहादुरी से लोग पार्टी के साथ खड़े हो सकते थे। और ये वली मोहम्मद शाह ऐसा ही बंदा था जिसको शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने लक़ब दिया था जर्नैल शाह। अब जर्नैल शाह जब हो गया कोई, तो समझो वो किसी की परवाह नहीं करता था, किसी के सामने बोलता था, हर जगह आगे आगे होना उसका मशगला था। हमारा नवाब शाह जो उस वक़्त एक तहसील था, नवाब शाह और इलाका, वो सब उसका सदर भी था। और नवाब शाह की तो MRD के तहरीक में बड़े बड़ी बातें याद आती हैं। वहाँ पुनल खान चांडियों गोट के बाहर जो बैठे हुए थे लोग अपने कुरान शरीफ की तिलावत कर रहे थे। तिलावत करते हुए खैरपुर नाथन शाह के शहीदों की फातिहा करते हुए उनको जो मारा गया, उसने नवाब शाह की तारीख में नवाब शाह ने अपना नाम लिखवा दिया। 14 हमारे दोस्त शहीद किए गए। पुनल खान चांडियों साहब को एक दरख्त से बांधा गया, 3 दिन मुसलसल बांधा गया। ये वो ऐसी शानदार कहानियां हैं उस MRD की जद्दोजहद में जो पीपल्स पार्टी ने दूसरी जमातों के साथ मिलकर की थी। और इसमें हक हम मांग रहे थे, सिर्फ अपने होने का हक। अपने होने का मतलब कि हमें अपने मुल्क को वापस लेना था, वोट करवाना था। इलेक्शंस नहीं हो रही थी और इस वजह से MRD बनी थी कि हम आईनी हुकूमत को बहाल करा सकें। उसमें जनरल शाह साहब की खिदमत पार्टी के लिए सुनहरी हरूफ में लिखने जाने की बात है। वो हमसे चले गए असल दुनिया में। दुनिया फ़ानी है, ये जाना आगे है। वो उनके बच्चे भी हैं जो उसकी राह पे चल के आगे पार्टी को और मजबूत कर सकते हैं। लेकिन जब नाम ही ऐसा रखा गया, और वो भी किसी और ने नहीं, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अगर नाम रखा था, तो ज़रूर उसमें कोई ऐसी बात थी, ऐसी खासियत थी कि जिसको वो कोई भूल नहीं सकता। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सारे ओहदेदार, सारे वर्कर यकीनन ऐसे ही अजीम वर्करों की वजह से
आज भी ज़िंदा हैं और इंशाल्लाह आइंदा भी ज़िंदा रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी मेहरबानी साईं। दोस्तों की तरफ से हुक्म हुआ है कि साईं वली मोहम्मद शाह उर्फ जर्नैल शाह के ऊपर प्रोग्राम कर रहे हैं, तो आप अपने तासरात बताएं। साईं वली मोहम्मद शाह उर्फ जर्नैल शाह मेरा बहुत पुराना दोस्त और MRD तारीख के वो हीरो थे यहाँ के, और उनकी जो कुर्बानियाँ हैं और उनकी जो मेहनत है MRD की तारीख में, बीबी ने, शहीद ने उनको खिताब दिया था जर्नैल शाह का। तो MRD की जो तारीख चली थी 81 से 81 में हम लोग साथ थे। यहाँ मार्शला कोर्ट में केस चला था और 1 महीना 9 दिन अंडर ट्रायल पीरियड था, और उसके बाद कन्विक्शन हुई थी मार्शला कोर्ट में तकरीबन 1 साल, और कुछ फ़ाइन भी हुआ था, इन डिफ़ॉल्ट 3 मंथ्स मोर भी था। वो सारे पीरियड हमने इकट्ठे सखर जेल में और उसके बाद नारा जेल में हमने इकट्ठे जेल में रहे, और जिसमें रहीम बख्श जमाली भी था, वली मोहम्मद शाह साहब मेरे साथ थे, सही इरशाद शाह उर्फ इशू शाह, वो हमारा जेल का साथी रहा है। तो काफ़ी दोस्त उस वक्त हम जेल में रहे थे 81 में। रसूल पलेजो साहब हमारे साथ थे, फाजिल राहू साहब हमारे जेल के साथ ही रहे, बाबल जखरानी साहब हमारे साथ रहे, रफ़ीक सफ़ीक साहब हमारे साथ रहे, अबू बकर जरदारी साहब नारा जेल में हमारे साथ थे, साईं अली मोहम्मद शाह लकियारी साहब मेरे साथ जेल में थे नारा में। तो काफ़ी यादें हैं वाबस्ता। तो बड़े हिम्मत वाले दोस्त थे साईं वली मोहम्मद शाह साहब। और ख़ास तौर पे 81 में तो ये स्ट्रगल थी, हमने तारीख जो चली थी ARD की, उस पहले भी बेगम नुसरत भुट्टो साहब पे जो हमला हुआ था उसके ख़िलाफ़ जो तारीख चली थी, हम लोग फिर हमारे ऊपर मार्शला कोर्ट में केस दाखिल हुआ और चला। फिर वो टाइम गुजार के उसके बाद मेन जो MRD की तारीख चली थी 83 की, तो उसमें साईं वली मोहम्मद शाह ने हारावल दस्ते का काम किया था, और मेरे तो उस्ताद थे, और वो तालका के प्रेसिडेंट थे नवाब शाह के, और मैं जनरल सेक्रेटरी था उनके साथ। तो उस वक्त तालका दौड़ नहीं था, 27 UCs थी, तालका नवाब शाह पूरे का पूरा उसका वो प्रेसिडेंट था और मैं जनरल सेक्रेटरी था। तो हमने मिल के साथ जद्दोजहद की मार्शला के रिजिम के ख़िलाफ़, और उसके बाद 16 FIR हमारे ख़िलाफ़ कटी, जिसमें वली मोहम्मद शाह गिरफ़्तार हो गए, और मुझे जो हुक्म ये था कि आप बाहर रहें और जद्दोजहद जारी रखें। फिर हमने जद्दोजहद की। उसके बाद मेरे ख्याल में काफ़ी अरसे के बाद ये केसेस हमारे ऊपर 93 वाली गवर्नमेंट में जाके ख़त्म हुए। तो वली मोहम्मद शाह की अगर मैं शख्सियत के बारे में कहूँ तो वो बड़े मिलनसार यारवेस आदमी था, और सिंधी में कहते हैं कचहरी जो मोर कहते हैं हम उसको। तो वो हमेशा दोस्तों को इकट्ठा करने वाला था, और दोस्तों के साथ कचहरी करने वाला, मिलने वाला, दोस्तों के पास जाना दुख सुख में, और जहाँ भी किसी के दोस्त को कोई ज़रूरत पड़ती थी मदद की तो वहाँ पहुँच जाता था। और ख़ास तौर पे गरीब मिस्कीन लोग जो थे उसके, मैं आपको बताऊं, वो सटमेल में वो होते हैं अपने जिप्सीज, तो वो उनके साथ भी उसकी दोस्ती थी, वो बैठ के उनके साथ खाना खाता था। तो उसकी शख्सियत का ये जो पहलू था मुझे बड़ा पसंद था। उसमें वो कहते हैं ना, एक तो मौलाई था, पंजतन पाक को मानने वाला था, और उसमें मतलब एक जो प्राउडनेस वो नहीं था, वो एक सादा सा बंदा था, लेकिन उसकी सब इज़्ज़त भी करते थे। चाचा हाकिम अली खान इज़्ज़त करते थे, आसिफ साहब, बीबी साहबा इज़्ज़त करती थी, और पार्टी के वर्कर हो तो वैसे ही उसकी इज़्ज़त करते थे। और उसको ज़िंदगी ने इतना साथ नहीं दिया, वो छोटी सी उम्र में हमसे अलग हो गए। अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। उनकी जो औलाद है बहुत सआदतमंद हैं, हमारे साथ हैं पार्टी में, उसके बेटे खुसूसन तो हमारे साथ हैं। अली शाह साहब है, उनके भतीजे हैं, वो हमारे साथ हैं। तो मैं समझता हूँ जब तक पीपल्स पार्टी की स्ट्रगल की जब तक बात चलेगी
تو سید ولی محمد شاہ عرف جنرل شاہ کی بات ضرور چلے گی، اس کو ضرور یاد کیا جائے گا۔ سکھر جیل کے حوالے سے خیرپور جیل میں، نواب شاہ میں، تو اس کا حلقہ آبا بڑا تھا۔ ساگڑ میں جہاں بھی جاتے تھے تو ماشاءاللہ اس کے دوست ہمیں ملتے تھے، اور آج بھی اس کو ہم یاد کرتے ہیں اچھے لفظوں میں، اور دعا گو ہیں اللہ اس کو جنت الفردوس کی جگہ عطا فرمائے، آمین، مہربانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سید ولی محمد شاہ صاحب کے حوالے سے میں صرف اتنا کہوں گا کہ وہ ایک محبت بھرے انسان تھے۔ ان میں نہ صرف محبت تھی بلکہ وہ نام ہی محبت کا تھے، اور جو ان کی سب سے بڑی خاصیت تھی وہ یہ تھی کہ وہ کتنے بڑے آدمی کے ساتھ بیٹھ جائیں تو ان کے ساتھ وہ بڑے آدمی بھی ان کے ساتھ ایڈجسٹ ہو جاتے تھے اور وہ بھی ان کے ساتھ ایڈجسٹ ہو جاتے تھے، لیکن وہ اسی بڑے آدمی جس کے پاس وہ بیٹھے ہوتے تھے اس کے گھر کا جو پیون ہوتا تھا وہ اس کے ساتھ بھی بیٹھ کے ایڈجسٹ ہوا کرتے تھے۔ اور میں نے ایسے لوگ بہت کم دیکھے ہیں جو آپ کے پاس آئیں اور پھر وہ چلے جائیں تو اس کے بعد آپ کے گھر کے جتنے نوکر ہیں اور جتنے کام کرنے والے لوگ ہیں وہ ان لوگوں کو یاد کرتے ہوں، اور ایسے لوگ جن کو نہ صرف ان کے دوست یاد کرتے ہوں بلکہ ان کے دوستوں کے جو ملازم ہیں وہ سارے بھی ان کو یاد کرتے ہوں، کیونکہ وہ جب بھی کہیں پہ گئے ہوں اور انہوں نے ہمیشہ وہاں پہ محبت ہی بانٹی ہو، تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے، اور یہ ایک اللہ کے ولی کی نشانی ہے۔ اور جیسے ان کا نام تھا، میں کہتا ہوں کہ وہ ایک محبت کا پیغام تھے، اور ان میں چھوٹے بڑے والا عنصر بالکل نہیں تھا۔ وہ سب کے ساتھ ایک جیسا چلتے تھے اور سب کے ساتھ وہ فرینک تھے، اور سب کے ساتھ بہت جلدی گھل مل جایا کرتے تھے۔ تو اس حوالے سے سید ولی محمد شاہ صاحب مجھے یاد ہے پیپلز پارٹی اپوزیشن میں تھی اور میں جیل میں تھا، تو ولی محمد شاہ صاحب وہاں پہ سینٹرل جیل سکھر میں، وہاں کی جو ڈسٹرکٹ جیل ہے وہاں پہ مجھے ملنے آئے۔ تو ولی محمد صاحب سے میں نے عرض رکھی کہ آپ کیوں خواہ میں آپ نے تکلیف کی نواب شاہ سے چل کے آپ ادھر آئے، تو انہوں نے کہا کہ میری زندگی کا بھروسہ نہیں ہے، شاید یہ ہماری آخری ملاقات ہو۔ اور وہ لفظ مجھے آج تک یاد ہے۔ انہی دنوں میں ریسنٹلی ایک ہفتے کے اندر سائیں ولی محمد شاہ صاحب کی ڈیتھ ہو گئی، اور مجھے وہ لفظ آج بھی یاد ہے۔ جس محبت سے وہ لوگوں کے ساتھ پیش آیا کرتے تھے، میرے خیال میں ایسے انسان آج کی دنیا میں بہت ہی کم ملتے ہیں۔ آج میرے لیے بڑے اعزاز کا دن ہے کہ میں اپنے محسن اور میرے پارٹی کے محسن کے عظیم ورکر مرحوم سید ولی محمد شاہ کے بارے میں آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں۔ میں تو پیپلز پارٹی کا ادنا کارکن ہوں، اور تھوڑا بہت مجھے بھی موقع ملا کہ میں نے سائیں ولی محمد شاہ سے کام بھی کیا، مگر حسن اتفاق یہ سمجھا جائے کہ سائیں ولی محمد شاہ نے مجھ سے پہلے، جب بے نظیر بھٹو بڑے مشکل دور میں سے گزر رہی تھی اور پیپلز پارٹی بڑے کٹن وقت آیا جب ذوالفقار علی بھٹو اریسٹ ہوا، تو اس شخص نے وہاں پہ خاص طور پہ اس وقت ڈسٹرکٹ نواب شاہ تھا ہمارا، سائیں بلانگ کرتا تھا اس وقت دوڑ تحصیل سے، اس نے پوری تحریک کو لیڈ کیا اور اس طرح سے پارٹی کی تحریک کو منظم کیا، چلایا کہ میرے پاس اس کے لیے بتانے کے بہت سا ٹائم چاہیے، میں وہ ہر ایک چیز آپ لوگوں کو بتا سکتا ہوں، اور یہ بڑا عجیب ایک ٹائم ہے کہ میرا میسیج خاص طور پر پورے سندھ بلکہ پورے پاکستان میں یہ جا رہا ہے کہ اس نڈر ورکر نے کس طرح اپنے پارٹی کے قائد شہید ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا نہ صرف پیغام پہنچایا، پر جب ضیاء الحق کے زمانے میں اس وقت کے فوجی ڈکٹیٹر کا جو زمانہ تھا، اس وقت اس نے ان کے ساتھ جو پنگا لیا لوگوں کے حقوق کے لیے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ شاید کسی کے حصے میں آتا ہوگا،
جہاں تک مجھے یاد ہے کہ سائیں ولی محمد شاہ کا نام اس کی جو پارٹی کے لیے اس نے خدمت کی، جہاں اسٹرگل کی، اس کی وجہ سے جس طرح وہ فائٹ کرتا تھا اس کا نام سید جرنیل شاہ رکھا گیا تھا۔ تو ولی محمد شاہ کے نام پہ وہ کم اور جرنیل شاہ کے نام سے وہ زیادہ مشہور تھے۔ تو پھر مجھے بھی موقع ملا کہ میں نے اس وقت سائیں ولی محمد شاہ پیپلز پارٹی سے نہیں بلکہ ہم لوگوں سے ناراض تھا، تو جب مجھے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ شپ ملی تو پھر میں نے ان کو منایا اور اپنے ساتھ پھر پارٹی میں کام کرنے کے لیے اس کو ریکویسٹ کی، اور اس نے ہماری ریکویسٹ مانی۔ اور میں بات ایک بتاتا چلوں، محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کا ایک پروگرام ہوتا نواب شاہ میں آ رہی تھی، اور میں وہ مینیج کر رہا تھا کہ میں سائیں ولی محمد شاہ کی تعزیت پہ شاید آنی تھی۔ اس وقت سائیں ولی محمد شاہ ہمارے ساتھ نہیں تھے، تو میں نے وہ پروگرام بنایا تھا کہ میں محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو اس نیڈر ورکر کے پاس لے کے جاؤں۔ اور جب محترمہ نے یہ سنا اور اس وقت مجھے کہا کہ ہاں کس کے پاس مجھے لے کے جا رہے ہو، ولی محمد شاہ، تو اس نے کہا کہ محترمہ نے وہ پروگرام اوکے کیا تھا، مگر پھر وہ کوئی ایسی وجوہات آن پڑی جس کی وجہ سے ہم نہیں پہنچ سکے۔ اس کی فیملی ہمارے ساتھ چلی، ابھی تک چلی آ رہی ہے، تھوڑا بہت رفٹ ضرور ہوا ہے، اور اس کا بیٹا ہمارے ساتھ اور باقی ان کی جو فیملی ہے وہ چل رہی ہے۔ میں یہ امید کرتا ہوں ان کی فیملی سے کہ جس طرح سائیں ولی محمد شاہ اور جرنیل شاہ نے پاکستان پیپلز پارٹی، شہید ذوالفقار علی بھٹو اور محترم بینظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ دیا، مرتے دم تک پارٹی میں رہے، تو میری بھی ان کے جو بچے ہیں یا ان کی جو فیملی ہے ان سے بھی یہ گزارش ہے کہ برائے مہربانی ہمارے ساتھ چل رہے ہیں، مگر بے نظیر بھٹو صاحب کا جو بیٹا محترم بلاول بھٹو زرداری ہے، ہمیں ان کا ساتھ نہیں چھوڑنا چاہیے، ہمیں ان کے ساتھ چلنا چاہیے، یہ اب ہماری ذمہ داری ہے۔ بھٹو صاحب نے اپنا ٹائم اچھا گزارا، پھر محترمہ نے ہمیں سب کو اپنے ساتھ لے کے چلی، اب ہماری ذمہ داری ہے، کیونکہ ہم تھوڑا عمر میں ان سے بڑے بھی ہیں، ویسے تو ہمارا لیڈر ہے، مگر یہ ہمارے کارکنوں اور ورکروں پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ہم اپنے قائد محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ساتھ چلیں۔ یہی ایک واحد لیڈر ہے جو اس ملک کے غریب عوام کے جو بھی ایشوز ہیں اس کو یہی حل کرے گا، اور مجھے کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا۔ آپ کی بڑی مہربانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جی، یہ میرے لیے ایک باعث فخر بات ہے کہ میں جو ہے وہ آج مجھے موقع ملا ہے کہ میں اپنے والد سید ولی محمد شاہ پر بات کروں۔ تو جب میں کافی چھوٹا تھا جب میرے والد کا انتقال ہوا تھا، لیکن اتنا مجھے یاد ہے کہ آج بھی میں جب وہ باتیں یاد کرتا ہوں اپنے والد کے بارے میں تو وہ بہت ملنسار تھے، اور جو ہے وہ دوستوں کو رسپیکٹ دینے والے تھے، دوستی نبھانے والے تھے۔ جس دوست کو جہاں بھی بابا کی ضرورت ہوتی تھی بابا اس کے لیے جو ہے وہاں پہنچتے تھے۔ جن کا فرینڈس کا سرکل ہوتا تھا بابا کا، جناب خادم شیر صاحب ہو گئے، یا ستار کیریو صاحب ہو گئے، یا جو ہے وہ اپنا ایوب خان رند صاحب ہو گئے، یا زرداری صاحب تو لیڈر ہے ہمارے، تو جو ہے وہ یہ ساتھ ہوتے تھے۔ اور جو ہے وہ زرداری صاحب ہمیشہ ان کا بہت خیال کرتے تھے اور ان کی بڑی عزت کرتے تھے۔ بے نظیر صاحبہ ان کی عزت کرتی تھی، اور میرے والد کو جرنیل شاہ کا لقب دیا تھا MRD میں۔ تو جو ہے وہ یہ سمجھ لیں کہ آج تک میرا پولیٹیکل کیریئر ہے، میں تالکے دوڑ کا وائس پریزیڈنٹ ہوں نواب شاہ ڈسٹرکٹ میں۔ تو جو ہے وہ آج تک جو بابا کے دوست ہیں یا بابا کے جو جاننے والے ہیں یا بابا سے جو محبت کرنے والے ہیں وہ آج تک ہماری عزت کرتے ہیں، اور ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ ہم بھی جو ہے وہ ان کے جو
रिक्वायरमेंट्स है जो वो चाहते हैं कि एक हमारे दोस्त की औलाद ऐसा हो, तो हम भी कोशिश करते हैं कि हम भी उसकी तरह बन के दिखाएं, लेकिन वालिद की जगह तो बेटे नहीं ले सकते। बाकी ये है कि मैं जो है वो सलाम पेश करता हूँ जनाब सदर आसिफ अली जरदारी साहब को और अदी फरियाल टालपुर साहिबा को, अदी अजरा साहिबा को, जिन्होंने औलाद की तरह हम वर्कर्स का ख्याल रखा। ख़ास तौर पे जो है वो तब जब मेरे अपने मुझे जो है वो मुझसे दूर हो गए पीपल्स पार्टी में रहने की वजह से, तो इन लोगों ने मेरे सपोर्ट किया और अल्हम्दुलिल्लाह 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 आज तक करते आ रहे हैं। और जनाब आसिफ अली जरदारी साहब बिल्कुल अपने औलाद की तरह, अपने बच्चों की तरह हमें देखते हैं। तो ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी बात है कि ऐसा कायद हमें मिला है जो अपने वर्कर्स को अपना जो है वो औलाद की तरह, अपने बच्चों की तरह देखता है। और जो है वो मैं आखिर में सिर्फ यही बात बोलूँगा कि सैयद वली मोहम्मद शाह जब तक ज़िंदा थे तब तक पीपल्स पार्टी में ही रहे, और मैं उनका बेटा जब तक ज़िंदा हूँ इंशाअल्लाह पीपल्स पार्टी में ही रहूँगा और ख़िदमत करता रहूँगा जहाँ तक मेरी हैसियत है और जहाँ तक पार्टी हमें बुलाएगी, जब भी बुलाएगी। पार्टी के लिए हमारी जान भी हाजिर है, क्योंकि ये वो पार्टी है जिसके लिए मेरे वालिद ने जेल भी काटे, मेरे वालिद ने सख्तियाँ भी बर्दाश्त की, लेकिन आखिरी वक्त में भी वो ये तब्दील करके गए कि पीपल्स पार्टी को, आसिफ साहब को, बेनज़ीर साहिबा को कभी नहीं छोड़ना। तो आज हम अल्हम्दुलिल्लाह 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 आसिफ साहब के साथ हैं, और बीबी के बेटे जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के साथ हैं, और इंशाअल्लाह जब तक हम ज़िंदा हैं तब तक हम साथ रहेंगे। और मैं अपनी ज़ाती बात करूँगा, मैं अपनी ज़ाती तौर पर बात करूँगा, मैं अपने ख़ुद की बात कर रहा हूँ, ये मैं किसी और अपने की नहीं, मैं अपनी ज़ाती बात कर रहा हूँ कि मैं ख़ुद को पीपल्स पार्टी की प्रॉपर्टी मानता हूँ। मैं पीपल्स पार्टी की प्रॉपर्टी हूँ। अगर मुझे जो है वो कोई हुक्म मिलेगा तो इंशाअल्लाह मेरी तरफ से लब्बैक होगा और मैं हमेशा हाज़िर रहूँगा। बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, आपने देखा इनके करीबी साथियों ने किस तरह इनकी शख्सियत को बयान किया। वो हकीकत में एक ज़िंदा दिल इंसान थे, एक नेक दिल इंसान थे, दोस्तों के दोस्त थे। आज वो इस दुनिया में नहीं है, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं एक न्यू डॉक्यूमेंट्री के साथ। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।